औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु ताला अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। इत्तिसालुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का हमारा लाइव सेशन होता है एवरी थर्सडे, और उसमें हम किताब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वॉल्यूम 3 आपके साथ शेयर करते हैं, और फिर उस पर जो भी आपका हासिल तफक्कुर होता है वो भी हम आपके साथ शेयर करते हैं। और हम मिलजुल के जो अंबिया के कुरान पाक में किस्से बयान किए गए हैं, उसमें जो हिकमत राज और फार्मूले हैं उनको समझने की कोशिश करते हैं। बताते चलें कि इस किताब के मौलिफ़ हैं जनाब ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी साहब। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा आजकल हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। आइए इसी किस्से को आगे बढ़ाते हैं। तजदीद ज़िंदगी। दुनिया का हर इंसान जानता है कि ज़िंदगी की तजदीद हर लम्हा होती रहती है। इस तजदीद के ज़ाहिरी वसाइल हवा, पानी और ग़िज़ा हैं, लेकिन इंसानी जिस्म पर एक मरहला ऐसा भी आता है जब हवा, पानी और ग़िज़ा ज़िंदगी की तजदीद नहीं कर सकते। मादी दुनिया में ऐसी हालत को मौत कहते हैं। जब मौत वारिद हो जाती है तो किसी तरह की हवा, किसी तरह का पानी और किसी तरह की ग़िज़ा आदमी की ज़िंदगी को बहाल नहीं कर सकती। अगर हवा, पानी और ग़िज़ा ही इंसानी ज़िंदगी का सबब होते तो किसी मुर्दा जिस्म को इन चीज़ों के ज़रिए ज़िंदा करना नामुमकिन ना होता। अब ये हकीकत बेनकाब हो जाती है कि इंसानी ज़िंदगी का सबब हवा, पानी और ग़िज़ा नहीं बल्कि कुछ और है, और इस सबब की वजाहत कुरान पाक के इन अल्फाज से होती है। पाक है वो ज़ात जिसने सब चीज़ों को दो किस्मों पर पैदा किया। सूरह यासीन आयत नंबर 36। नींद आधी ज़िंदगी है। इस आयत की रोशनी में ज़िंदगी के असबाब एक तरफ शऊरी असबाब हैं और दूसरी तरफ लाशऊरी असबाब हैं। एक सबब गैर रब की नफ़ी है जो ज़िंदगी को बहाल रखने के लिए जुज़्व आज़म है। इंसान शख्स अकबर के इरादे के तहत इस अमर की तामील करने पर मजबूर है। जब हम आदमी की पूरी ज़िंदगी का तज्ज़िया करते हैं तो ये हकीकत वाज़ेह हो जाती है कि इंसानी ज़िंदगी का निस्फ़ लाशऊर है और निस्फ़ शऊर के ज़ेर असर है। पैदाइश के बाद इंसानी उम्र का एक हिस्सा कतई गैर शऊरी हालत में गुज़रता है। फिर हम तमाम ज़िंदगी में नींद का वक्फ़ा शुमार करें तो वो उम्र की 1/3 से ज़्यादा होता है। अगर गैर शऊरी उम्र और नींद के वक्फ़े एक जगह किए जाएं तो पूरी उम्र का निस्फ़ होंगे, और ये वो निस्फ़ है जिसको इंसान लाशऊर के ज़ेर असर बसर करता है। ऐसा कोई इंसान पैदा नहीं हुआ जिसने कुदरत के कानून को तोड़ दिया हो। चुनांचे हम ज़िंदगी के दो हिस्सों को लाशऊरी और शऊरी ज़िंदगी के नाम से जानते हैं। यही ज़िंदगी की दो किस्में हैं। लाशऊरी ज़िंदगी का हिस्सा लाजिमन गैर रब की नफ़ी करता है और इस नफ़ी का हासिल उसे गैर इरादी तौर पर जिस्मानी बेदारी की शक्ल में मिलता है। अब अगर कोई शख्स लाशऊर के ज़ेर असर ज़िंदगी के वक्फ़ों में इजाफ़ा कर दे तो उसे रूहानी बेदारी मैसर आ सकती है। इस उसूल को कुरान पाक ने सूरह मुज़म्मिल में बयान फरमाया है। ए कपड़ों में लिपटने वाले, रात को नमाज में खड़े रहा करो, मगर थोड़ी सी रात यानी निस्फ रात के उसमें क़याम ना करो बल्कि आराम करो, या उस निस्फ से किसी कदर कम कर दो या निस्फ से किसी कदर बढ़ा दो, और कुरान खूब साफ साफ पढ़ो कि एक एक हर्फ अलग अलग हो। हम तुम पर एक भारी कलाम डालने को हैं। बेशक रात के उठने में दिल और ज़बान का खूब मेल होता है और बात खूब ठीक निकलती है। बेशक तुमको दिन में बहुत काम रहता है, दुनियावी भी और दीनी भी, और अपने रब का नाम याद करते रहो और सबसे कता करके उसकी तरफ मुतवज्जे रहो। वो मशरिक़ व मग़रिब का मालिक है, उसके सिवा कोई इबादत के काबिल नहीं। सूरह मुज़म्मिल आयत 1-9। मज़कूरा वाला आयात की रूह से जिस तरह जिस्मानी तवानाई के लिए इंसान गैर शऊरी तौर पर गैर रब की नफ़ी करने का पाबंद है, इसी तरह रूहानी बेदारी के लिए शऊरी तौर पर गैर रब की नफ़ी करना ज़रूरी है। सूरह मुज़म्मिल शरीफ की मज़कूरा बाला आयत में अल्लाह ताला ने यही कानून बयान फरमाया है। जिस तरह गैर शऊरी तौर पर गैर रब की नफ़ी करने से जिस्मानी ज़िंदगी की तामीर होती है,
اسی طرح شعوری طور پر غیر رب کی نفی کرنے سے روحانی زندگی حاصل ہوتی ہے۔ ریفرنس لوح و قلم۔ علم الیقین، عین الیقین، حق الیقین۔ یقین اسے کہتے ہیں جو کسی بھی طرح متزلزل نہ ہو۔ یقین دین کی اساس ہے۔ مشاہدات اور مراتب کے لحاظ سے اس کے 3 درجے ہیں: علم الیقین، عین الیقین، حق الیقین۔ اگر کسی شے کے علم کے بارے میں دلیل و برہان کے ذریعے اس حد تک یقین ہو جائے کہ تردد نہ رہے تو اسے علم الیقین کہتے ہیں۔ اگر یہ علم دلیل و برہان سے گزر کر مشاہدہ بن جائے تو اسے عین الیقین کہتے ہیں۔ اگر علم کی حقیقت سامنے آ جائے اور بلا کم و کاست حقیقت شے یا شے کی تہ کا علم ہو جائے تو اسے حق الیقین کہتے ہیں۔ مثلا میں نے کہا انگور، اور انگور کی تعریف بھی بیان کر دی تو آپ نے یقین کر لیا تو یہ علم الیقین ہے۔ آپ نے پہاڑ پر باغ میں جا کر انگور کی بیل پر انگور کے خوشے دیکھ لیے، اس کا الگ ذائقہ بھی چکھ لیا، خوشبو سونگھ لی، یہ عین الیقین ہے۔ آپ نے یہ علم حاصل کر لیا کہ انگور کی بیل میں انگور کیوں لگتے ہیں، زمین میں سے انگور میں مخصوص مٹھاس، کھٹاس، ذائقے میں قدرت کے کون سے فارمولے کام کر رہے ہیں، تو یہ حق الیقین ہے۔ دوسری مثال، میں نے کہا آپ نے سنا آدمی، میری بات کا آپ نے یقین کر لیا، یہ علم الیقین ہے۔ آدمی کی خصوصیات کا علم ہو گیا اور آدمی کی تعریف اس کی صلاحیتوں کے آپ کے سامنے بیان کر دی گئی اور آپ کے شعور نے اسے قبول کر لیا تو یہ علم عین الیقین ہے۔ اگر آدمی کو تخلیق کے راز و نیاز، حیات و ممات کی قدریں اور اللہ کے وہ رموز جو اللہ نے انسان کی روح میں مخفی کر دیے ہیں اور جن سے آدم کو واقف کر دیا گیا ہے، اس کا علم حاصل ہو جائے تو اسے حق الیقین کہتے ہیں۔ آئینے کی مثال، ایک شخص آئینہ دیکھتا ہے، آئینے میں اس کا عکس نظر آتا ہے، مگر وہ صرف اتنا جانتا ہے کہ میرے سامنے مجھ جیسا ایک انسان ہے، تو یہ حالت علم الیقین ہے۔ اگر دیکھنے والے کو یہ یقین ہے کہ اپنا ہی عکس دیکھ رہا ہوں لیکن وہ اپنی آئینے کی حقیقت سے نا واقف ہے تو یہ حالت عین الیقین ہے۔ اگر دیکھنے والا اپنی آئینے کی اور عکس کی حقیقت جانتا ہے تو یہ حالت حق الیقین ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حقائق کی اشیاء کی جستجو اور تحقیق کا طبعی ذوق تھا اور وہ ہر چیز کی حقیقت تک پہنچنے کی کوشش کرتے تھے۔ تحقیق اور ریسرچ ان کی زندگی کا خاص مقصد تھا۔ وہ تحقیق کے ذریعے اللہ وحدہ لا شریک کی قدرت کاملہ کا مشاہدہ کرنا چاہتے تھے۔ اسی ذوق، ریسرچ اور تحقیق کے جذبے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے موت کے بعد زندگی یعنی مر جانے کے بعد دوبارہ جی اٹھنے کے متعلق اللہ کے حضور سوال کیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے ابراہیم، کیا تم اس مسئلے پر یقین نہیں رکھتے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فوراً عرض کیا، میں بلا توقف اس پر ایمان رکھتا ہوں۔ میں یہ جانتا ہوں کہ آپ قادر مطلق ہیں، آپ سب کچھ کر سکتے ہیں۔ میرا سوال اس لیے ہے کہ میں علم الیقین کے ساتھ عین الیقین اور حق الیقین کا خواستگار ہوں۔ میری تمنا ہے کہ اے میرے رب، تو مجھے آنکھوں سے مشاہدہ کرا دے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، چند پرندے لے لو اور ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے سامنے والے پہاڑ پر ڈال دو اور پھر فاصلے پر کھڑے ہو کر انہیں پکارو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایسا ہی کیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کو آواز دی تو ان سب کے اجزاء علیحدہ علیحدہ ہو کر اپنی اپنی شکل میں آ گئے۔ جناب، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اب یہ جو 4 پرندے ہیں ان کی کیا حقیقت تھی، اور یہ جو پرندے ہیں جن کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے تھے، یہ اکٹھے ہو کے کیسے ان کے سامنے آ گئے، اس کے پیچھے کون سا قانون کام کر رہا تھا، انشاءاللہ اس حوالے سے جناب خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب نے جو کچھ اپنی کتاب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والیوم 3 میں لکھا ہے، ہم اس کو کنٹینیو کریں گے، آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، بس تھوڑا سا انتظار۔
صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔